खुदावंद याशुआ मसीह के पाक कादर और जलाली नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं साथ साथ अब उसको शुरू करूंगा, उस स्टडी को जिसको हम करना चाह रहे थे। और मैं चाहूँगा कि मैं थोड़ा सा इस बारे में, जो लास्ट टाइम हमने एक ऑडियो इसमें की थी, इसमें ब्रीफली बताया था कि ये 7 जो है डेवल्स हैं, जिसके अंदर जो है वो सबसे पहले जो है वो सरफ जो है, यानी कि जो 6 यूजुअली जो सरफ होते हैं उनके 6 पर होते हैं, लेकिन इसके 12 पर थे सरफ के, जिसका नाम लूसीफर है। और लूसीफर का मतलब जो है वो है सुबह का रोशन सितारा। अब इनफैक्ट उर्दू की बाइबल में जो है वो उसके नाम का मतलब लिखा हुआ है, उसका नाम नहीं लिखा हुआ। ठीक है, जो नाम है वो लूसीफर है, जिसका मतलब सुबह का रोशन सितारा है, यानी कि ए सुबह के रोशन सितारे। ठीक है, तो इसके साथ जो दूसरा जो डेविल है वो बेसिकली सेटन है, जिसका नाम का मतलब जो है वो एक्यूजर है, यानी इल्जाम लगाने वाला। उसके बाद जो है वो मैमून आ जाता है, जिसके नाम का मतलब जो है जो दौलत है। ठीक है, और उसके बाद जो है वो लेवियथन आ जाता है, जिसका मतलब दरियाई अजदहा है। ठीक है, फिर उसके बाद जो है वो एस्मोडियस आ जाता है, जो लस्ट के साथ लिंक्ड है, शहवत परस्ती का जो है वो देवता। और उसके बाद जो जो बाल फगूर है, जो बाल फैमिली शुरू हो जाती है, बाल फैमिली में फिर बाल फगूर है, बाल जबूल है, बाल जबुब है, यानी ये इस तरीके से जो है ये चलते हैं फिर आगे। तो बहरहाल हम जिनके बारे में डिस्कस करेंगे, फिर ज़ाहिर है उनके सिंस के बारे में बात होगी। तो फिलहाल हम स्टार्ट करेंगे इसमें जो है वो लूसीफर के साथ। तो लूसीफर जो है वो एक ऐसा कैरेक्टर है खुदा के कलाम में, जिसके बारे में हमें जो है वो सबसे पहली बार जब पता चलता है, तो वो हमें यसाया का सहीफा जो है, जब हम उसको पढ़ते हैं तो उसमें हमें उसके चैप्टर 14 में जाके जो है वो पता चलता है कि कोई इस नाम का भी कोई कैरेक्टर जो था वो कभी था, और अभी भी खैर है, वो ज़ाहिर है ख़त्म तो नहीं हुआ वो लेकिन ये कि हम उसके बारे में थोड़ा जो है वो पढ़ेंगे, और उसमें उस चीज़ को अगर हम देखें कि इसका काम किस तरह से था और क्या था। अगर हम जो है वो यसाया 14 बाब की अगर हम 12 आयत को पढ़ें, तो लिखा है कि तेरी शानो शौकत और तेरे साजों की खुश आवाज़ी पाताल में उतारी गई। इट मीन्स कि इसका लिंक जो है वो वर्शिप के साथ है, और वर्शिप जो है वो शरब्स नहीं करते बेसिकली। ठीक है, यानी क्रोबी जो है वर्शिप करते हैं सेराफीम, क्योंकि वो हर वक्त खुदा के कोर्ट में बगैर आराम किए कहते रहते हैं कदूस कदूस कदूस। और ये चीज़ जो है ये इस चीज़ को कंफर्म करती है कि ये जो है वो सेराफ था, वन ऑफ द सेराफीम था। तो लिखा है कि तेरी शानो शौकत और तेरे साजों की खुश आवाज़ी, यानी एक टाइम था कि इट वाज अ क्लासिकल काइंड ऑफ वर्शिपर, जिसको कहा जाए कि खुदा के कोर्ट में जो वर्शिप करता था। तो आप क्या सोच सकते हैं कि खुदा के कोर्ट की वर्शिप की बात हो रही है, किसी बादशाह के कोर्ट की, दुनियावी बादशाह के कोर्ट की बात नहीं हो रही, किसी ऑफिसर के जो है वो कोर्ट की बात नहीं हो रही, किसी के घर के अंदर जो है वो कोई म्यूजिक प्लेयर की या सिंगर की बात नहीं हो रही, किसी इंडस्ट्री के सिंगर की बात नहीं हो रही, बल्कि ये ऐसे शख्सियत की बात हो रही है जो खुदा के कोर्ट में था, वर्शिप करता था। और उसके लिए ये लफ्ज़ भी इस्तेमाल हुआ है कि तेरे साजों की खुश आवाज़ी पाताल में उतारी गई, तेरे नीचे कीड़ों का फर्श हुआ और कीड़े ही तेरा बालापोश बने, यानी कवर्ड कर दिया गया तुझे कीड़ों के साथ। ठीक है, फिर उससे अगली वर्स 14 चैप्टर 14 की जो 12 वर्स है, आइज़िया चैप्टर 14 वर्स 12, उसमें लिखा कि ऐ सुबह के रोशन सितारे, यानी कि ओ लूसीफर। अगर आप किंग जेम्स वर्जन में पढ़े तो वहां पर एग्जैक्टली यही वर्ड यूज हुआ है, ओ लूसीफर। ठीक है, तो क्यों कर आसमान पर से गिर पड़ा, तू क्यों कर आसमान पर से गिर पड़ा, यानी कि इतनी अच्छी तुझे ड्यूटी मिली थी, इतना स्पेशल तुझे रैंक मिला था कि तू खुदा के कोर्ट में जो था वो वर्शिप करता था, और तू उस जो है वो क्यों वहां से गिरा, यानी कि क्यों उस रैंक से तू जो है वो गिर पड़ा। ए कौमों को पस्त करने वाले, तो क्यों कर जमीन पर पटका गया। मतलब इतनी तेरी पावर थी कि तू कौमों को पस्त कर सकता था। ठीक है, कौमों को पस्त कर देता था, बल्कि तू क्यों कर जमीन पर पटका गया। ठीक है, और तू तो अपने दिल में कहता था मैं आसमान पर चढ़ जाऊंगा।
اب یہ اس کے دل کا خیال ہے، لیکن خدا سے تو آپ کو پتا ہے کہ کسی کا بھی دل جو ہے وہ چھپا ہوا نہیں ہے۔ اس نے ابھی یہ بات ہو سکتا ہے کہ اپنے دل میں ہی سوچی ہو، اور سوچی کیا بات ہے اس نے اپنے دل میں کہا کہ میں آسمان پر چڑھ جاؤں گا۔ اٹ مینس کہ یہ بات جس چیز کی کر رہا ہے، تھرڈ ہیون کی بات کر رہا ہے، میں اپنے تخت کو خدا کے ستاروں سے بھی اونچا کروں گا۔ یہ اس کے دل کا خیال ہے، یہ اس کی پلاننگ ہے۔ اور میں شمالی اطراف میں جماعت کے پہاڑ پر بیٹھوں گا، یعنی شمالی اطراف میں جو جماعت جہاں پر بیٹھتی ہے جا کے خداوند کی، جہاں پر خداوند کا کوٹ لگتا ہے، جہاں پر خداوند آ کے بیٹھتا ہے، وہاں پر جو ہے یہ پروگرام بنا کے بیٹھا جی کہ میں وہاں پر جو ہے وہ جا کے بیٹھوں گا، ٹھیک ہے۔ اور پھر کیا کروں گا جی، میں بادلوں سے بھی اوپر چڑھ جاؤں گا، ٹھیک ہے۔ اٹ مینس کہ بادلوں سے جو اوپر کا ہیون ہے دیٹ از سیکنڈ ہیون، ٹھیک ہے، کہ یہ عام جو نیچے جو فرسٹ ہیون ہے اس سے اوپر بھی یہ اپنا چاہتا ہے کہ میرا اختیار رہے، اور تھرڈ ہیون بھی میرے انڈر رہے، یعنی نہ صرف تھرڈ بلکہ سیکنڈ، یہ سارے ہیونز جو ہیں یہ چاہ رہا ہے کہ میرے اختیار میں رہے۔ میں خدا تعالیٰ کی مانند ہوں گا، ٹھیک ہے، یعنی یہ اپنے آپ کو خدا بنانا چاہتا تھا۔ یہ لگا لے کہ یہ اس کی انٹینشنز تھیں کہ یہ چاہتا تھا کہ میں خدا تعالیٰ کی مانند بن جاؤں، ٹھیک ہے۔ تو ہم یہ جانتے ہیں کہ ہم نے بھی تھوڑی دیر پہلے دوسری آڈیو میں سنا ہے کہ میکائیل جو آرک اینجل ہے، اس کے نام کا مطلب ہے کہ کون خدا کی مانند ہے۔ اس کا تو یہ چیلنج ہے، اس کا تو یہ کوسچن ہے کہ کوئی ہے ہی نہیں خدا کی مانند، ٹھیک ہے، اور اگر کوئی ہے تو وہ سامنے آئے، کیونکہ یہی جو تھا کنسرن ہے ناموں کے حوالے سے جو بات ہم کر رہے تھے کہ دیکھیں مائیکل جو ہے وہ اس لیے ایک چیلنجنگ فگر ہے ان چیزوں کے اندر کہ جو خدا کو اپوز کرتے ہیں وہ ان کو جو ہے وہ آگے سے ریزسٹ کرتا ہے۔ تو یہاں پر جو یہ کیریکٹر ہے بیسیکلی یہ تو چاہ رہا ہے کہ یہ خدا تعالیٰ کی مانند بن جائے۔ اب یہ جو ہے اس کے سارے وہ گناہ ہیں، وہ سارے اس کے سنز ہیں جو ہمارے سامنے لسٹ بائی لسٹ آ رہے ہیں کہ یہ کیا کیا چاہتا تھا، دل میں کیا کیا سوچ کے بیٹھ گیا تھا کہ آسمان پر چڑھ جاؤں گا، اپنے تخت کو خدا کس طرح سے اوپر جا کر لوں گا، شمالی اطراف میں جماعت کے پہاڑ پر بیٹھوں گا، میں بادلوں سے بھی اوپر چڑھ جاؤں گا، میں خدا تعالیٰ کی مانند ہوں گا۔ مطلب لاسٹ سٹیج جو ہے وہ اس کی یہ تھی کہ اس کے دل میں یہ خیال تھا کہ جب یہ سب کچھ ہوگا تو میں تو خدا تعالیٰ کی مانند ہوں گا، ٹھیک ہے۔ تو کیا ہوا، لکھا ہے کہ لیکن تو پاتال میں گڑھے کی تہ میں اتارا جائے گا، کہ تجھے جو ہے وہ پاتال میں گڑھے کی جو تہ ہے وہاں پر تجھے اتار دیا جائے گا، ٹھیک ہے۔ اب یہاں تک جو ہے یہ اس کی پنشمنٹ ہے، جو کہ ٹیمپرری پنشمنٹ ہے ایک طرح سے، یہ اس کی جو ہے پرماننٹ اینڈنگ نہیں ہے کہ اس کے ساتھ جو ہے وہ کیا سلوک کیا جائے گا اور اینڈ کیا ہوگا۔ صرف جو ہے وہ ابھی تک اتنا اس کو بتایا گیا ہے کہ تو پاتال میں گڑھے کی تہ میں اتارا جائے گا۔ اس کے بعد when you are in the وہ پٹ جسے ہم کہتے ہیں پاتال، تو اس میں جانے کے بعد جسٹ لائک جو ہے یہ ایک قید میں چلے جائے گا اور اس کو جو ہے وہ ڈیٹین کر دیا جائے گا، جو ہے باندھ دیا جائے گا، اور اس وقت یہ obviously کیسے جائے گا، اتنی آسانی سے تو یہ جائے گا نہیں، اس کو جو ہے باقاعدہ طور پر جو ہے ہٹ کیا جائے گا، اور ہٹ کرنے کے بعد ہی اس کو وہاں پر جو ہے وہ پھینکا جائے گا، ٹھیک ہے۔ اور اس چیز کو جب ہم جا کے لنک کرتے ہیں، مثلا ہم جب جا کے پڑھتے ہیں مکاشفہ کو، تو مکاشفہ کے اندر جو ہے میں صرف اس لیے ان چیزوں کو بریف کر رہا ہوں کیونکہ آپ چاہتے تھے کہ میں ان کو الگ الگ جو ہے ایک دفعہ کروں، تو میں صرف اس آڈیو میں صرف جو ہے وہ لوسیفر کے تعلق سے ہی بات کروں گا، ٹھیک ہے۔ تو اب اس کا جب ہم جا کے دیکھتے ہیں تو 13ویں باب کی یعنی ریولیشن چیپٹر 13 کو جب ہم پڑھتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہوا ہے اور میں نے ایک حیوان کو سمندر میں سے نکلتے ہوئے دیکھا، یعنی کہ یہ بات کون کر رہا ہے، یہ بات جو ہے یہ یوحنا عارف جان دا ریولیٹر اس بات کو کر رہے ہیں کہ اور میں نے ایک حیوان کو سمندر میں سے نکلتے ہوئے دیکھا، یہ سمندر میں سے نکلا ہے، ٹھیک ہے، اس کے 10 سینگ اور 7 سر تھے۔ اب ہمیں اس وقت نہیں پتا اس کی جو تھی وہ کیا آپ کہہ لیں کہ جناب شیپ تھی، سوائے اس کے کہ ہم جانتے تھے کہ وہ ورشپر تھا، اور ورشپ کرنے والے جو اینجلز ہیں وہ سیرافیم کہلاتے ہیں، اور سیرافیم جو نارمل سیرافیم ہوتے ہیں ان کے تو ہوتے ہیں 6 پر، ٹھیک ہے،
جو کہ ہمیں آئزیہ چیپٹر 6 میں ملتے ہیں کہ وہ 2 سے جو ہے وہ اپنے چہرے کو ڈھانپتے ہیں، 2 سے اپنے جسم کو، اور 2 سے اڑتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ جو تھا یہ بیسیکلی ایک ایسا سیرف تھا جس کے 12 پر تھے. مثلا یہ عام سیرف سے اسپیشل تھا. ٹھیک ہے، اس کو ڈبل ان سے تھی وہ ملی ہوئی تھی پاور. تو اس چیز کو میں نے پہلے بھی بریف کیا تھا کہ روٹین میں جب ہم جہازوں کے بارے میں بات کرتے ہیں تو بیسیکلی جس جہاز کے جتنے زیادہ انجنز ہوتے ہیں اس کی اتنی ہی زیادہ سپیڈ ہوتی ہے. ٹھیک ہے، ایک انجن والا جہاز کبھی بھی جو ہے وہ 4 انجنوں والے جہاز سے تیز نہیں جا سکتا. ٹھیک ہے، تو اس اعتبار سے اللہ کے پھر وہ جیٹ ایئر پلین ہو. جیٹ ایئر پلین تو ٹیکنالوجی ہی ڈفرینٹ ہے نا، اس کا تو وہ سسٹم ہی ڈفرینٹ ہے، جیٹ ٹیکنالوجی ہے. لیکن اگر ہم عام جہازوں کی بات کریں جن کے جو انجنز ہیں وہ مثلا ایئر بورن ہوتے ہیں، ان کو جتنے زیادہ انجن لگائیں گے اتنی سپیڈ بڑھتی جائے گی. ٹھیک ہے، تو اس کے اب اگر 12 پر ہیں تو obviously اس کی سپیڈ جو ہے وہ باقی جو ہے عام صرف سے زیادہ ہے. ٹھیک ہے، تو اس کو جو ہے وہ خدا کے کلام میں تیز رو سانپ کا نام دیا گیا ہے. تیز رو جو کہ بہت تیز چلنے والا ہے. سانپ تو خیر ظاہر ہے یہ بعد میں بنا نا، جب اس نے یہ سارا کچھ کیا تو ان کی ٹرانسفارمیشن تو پھر ہو گئی اس ٹائم سے، یعنی اس فارم سے ان کو ٹرانسفارم کر دیا گیا اور یہ جو ہے ایک اژدہے کی شکل میں جو ہے وہ آ جاتے ہیں، سانپ کی شکل میں. تو اب لکھا ہے کہ اس کے 10 سینگ اور 7 سر تھے. میں دوبارہ سے ریویلیشن چیپٹر 13 ورس 1 سے آنورڈ پڑھ رہا ہوں. اور اس کے سینگوں پر 10 تاج اور اس کے سروں پر کفر کے نام لکھے ہوئے تھے. یعنی اس کے 10 سینگ ہیں، 7 اس کے سر ہیں، اور اس کے سینگوں پر 10 تاج. یعنی کہ جب 10 سینگ ہے تو obviously 10 تاج ہی ہوں گے. اور اس کے سروں پر کفر کے نام لکھے ہوئے، یعنی جو کفر کے نام ہے وہ اس کے سر پہ لکھے ہوئے ہیں، اس کے سینگوں پہ نہیں لکھے ہوئے. ٹھیک ہے، اور آپ کفر کے ناموں کے بارے میں جان سکتے ہیں کہ obviously وہ فالس گاڈز کے نام ہو سکتے ہیں، وہ باتیں ہو سکتی ہیں جو خدا کی گڈنس کو چیلنج کرتی ہیں، خدا کے خلاف جو پسند پاتے ہیں انہیں ہم کفر بکنا کہتے ہیں. ٹھیک ہے، تو وہ وہاں پر جو ہے کفر کے جو نام ہے وہ اس پر لکھے ہوئے، مین کہ وہ ایک طرح سے ڈیڈیکیٹڈ جو ہے وہ آپ کہہ لیں کہ مخالف ہے خدا کا. اور جو حیوان میں نے دیکھا اس کی شکل تیندوے کی سی تھی. ٹھیک ہے جی، اور پاؤں جو تھے وہ اس کے ریچھ کے سے تھے، اور منہ ببر کا سا تھا. اور اس اژدہا نے اپنی قدرت اور اپنا تخت اور بڑا اختیار اسے دے دیا، کیونکہ یہ اب بھی آیا ہے باہر وہاں سے، یہ بھی سمندر سے باہر نکلا ہے. تو اس کو اس اژدہا نے، جس کا ذکر اس سے پچھلے چیپٹر میں ہے، جس اژدہا کو ہم جو ہے وہ ابلیس اور شیطان کہتے ہیں، ٹھیک ہے، اس اژدہا نے جو ہے وہ اس کو اپنا جو تخت ہے اور بڑا اختیار جو ہے وہ دے دیا. ٹھیک ہے، اور لکھا کہ اور میں نے اس کے سروں میں سے ایک پر گویا زخم کاری لگا ہوا دیکھا. زخم کاری ہوتا ہے کہ مثلا جو ڈیپ وونڈ ہو، بہت ہی ہٹ کیا ہو خاص طریقے سے، ٹھیک ہے، اور جلدی ٹھیک ہونے والا نہ ہو، اس ٹائپ کا زخم بہت ہی خاص، یعنی کہ بڑی پاور سے جو ہے، فورس سے جو چیز لگی ہو. ٹھیک ہے، میں نے اس کے سروں میں سے ایک پر، یعنی اس کے جو 10 بیسیکلی سینگ ہیں اور اس کے جو 7 سر ہیں، ان میں سے جو 7 سر ہیں ان میں سے ایک سر پر جو ہے ایک زخم کاری لگا ہوا دیکھا، مگر اس کا زخم کاری اچھا ہو گیا. ٹھیک ہے جی، زخم کاری لگا ہوا دیکھا، لیکن کیا ہوا کہ وہ اچھا ہو گیا، دیکھتے ہی دیکھتے جو ہے وہ زخم کاری ٹھیک ہو گیا. اور لکھا ہے کہ اور ساری دنیا تعجب کرتی ہوئی اس حیوان کے پیچھے پیچھے ہو لی. اور چونکہ اس اژدہا نے اپنا اختیار اس حیوان کو دے دیا تھا، اس لیے انہوں نے اژدہا کی پرستش کی اور اس حیوان کی بھی یہ کہہ کر پرستش کی کہ اس حیوان کی مانند کون ہے. دیکھیں یہاں پر پھر وہی سوال، یعنی وہی چیز کنیکٹ ہو رہی ہے ساتھ، جو اصل میں میکائیل فرشتے کے نام کا مطلب ہے کہ کون خدا کی مانند ہے. ٹھیک ہے، اور یہاں پر لوگ جو ہیں وہ اس کو کہہ رہے ہیں کہ کون جو ہے وہ جناب اس حیوان کی مانند ہے. اٹ مینس کہ اس کا تو وہ شوق جو ہے وہ ایک طریقے سے پورا ہو رہا ہے جو اس کے دل میں تھا عیسائیہ چیپٹر 14 میں، کہ یہ چاہتا تھا کہ میں خدا تعالیٰ کی مانند ہو جاؤں. تو اس کو تو لوگ اب کہہ رہے ہیں
کہ کون جو ہے وہ اس حیوان کی مانند ہے. اٹ مینس کہ یہی سب سے اسپیشل ہو گیا ہے. کون اس سے لڑ سکتا ہے, مطلب کوشچن یہ کہے جا رہے ہیں کوئی ہے کوئی مانند تو بات کرے, کون اس سے لڑ سکتا ہے, کوئی لڑ سکتا ہے تو آئے ہم بات کریں. اور لکھا کہ بڑے بول بولنے اور کفر بکنے کے لیے اسے ایک منہ دیا گیا اور اسے 42 مہینے تک کام کرنے کا اختیار دیا گیا, اور اس نے خدا کی نسبت کفر بکنے کے لیے منہ کھولا اور اس کے نام اور اس کے خیمہ یعنی آسمان کے رہنے والوں کی نسبت کفر کھولا کہ اس کے نام اور اس کے خیمہ یعنی خدا کے نام اور خدا کے جو خیمہ ہے یعنی آسمان کے رہنے والوں کی نسبت کفر بکے. یعنی اس نے خدا کے نام کے بارے میں بھی کفر بکا اور اس نے خدا کے خیمہ یعنی آسمان کے رہنے والوں کی نسبت بھی کفر بکا. یعنی جو آسمان کے رہنے والے تھے وہ پاک فرشتے, وہ ساری جو ہے وہ روحانی فوجیں جن کو جو ہے خداوند خدا جن کا رب الافواج کہلاتا ہے, یہ ان کے بھی خلاف بول رہا ہے. اور دیکھیں کہ اب ایسی اسپرٹس ہمارے ارد گرد کتنی ہیں یہاں پر جو اس چیز کو آج فالو کرتی ہیں کہ جو خدا کے خلاف اور خدا کے فرشتوں کے خلاف جو ہولی اینجلز ہیں ان کے خلاف جو ہے کفر بکتی ہیں. تو خیر اس کو تو پھر یہ اختیار دیا گیا تو اس نے تو اپنے اختیار کو پھر صحیح طریقے سے استعمال کیا, ٹھیک ہے, کیونکہ اس کو تو 42 مہینے تک جو ہے وہ مطلب بڑے بولنے اور کفر بکنے کے لیے منہ دیا گیا, ٹھیک ہے, اور اس کو اختیار دیا گیا 42 مہینے تک, ٹھیک ہے. 42 مہینوں کا آپ کاؤنٹ کر لیں کہ 42 منتھس جو ہیں وہ کتنے بنتے ہیں, ٹھیک ہے. مثلا ظاہر ہے ایک سال میں 12 مہینے ہیں, 2 سال میں 24 مہینے ہیں, 3 سالوں میں 36 مہینے ہیں, اور پھر اس کے بعد 48 جو ہے وہ بنتا ہے. اور اس کو 42 مہینے یعنی 48 میں سے آپ کتنے کم کریں تو 42 بنتے ہیں. اس کو آپ کاؤنٹ کر لیں تو پتہ چل جائے گا کہ یہ کتنے سال جو ہے یہ بنتے ہیں. اور یہ کنیکٹ ہوتی ہیں جا کے چیزیں ڈینیل کے صحیفے کے ساتھ, جہاں پر جو ہے وہ 3.5 سال کا ٹائم پیریڈ ہے, اور اس طریقے سے یہ ساری جو ہے وہ آپ پھر خود فردر اس کو جو ہے وہ اسٹڈی کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. میں صرف آپ کو کچھ چیزوں کے جو ہے بیچ میں ہنٹس دے رہا ہوں جو اس ٹاپک سے ڈائریکٹ ریلیٹڈ نہیں ہے لیکن صرف ورسز میں آ رہے ہیں, اس لیے میں یاد دہانی کے طور پہ کہ آپ ان کو بعد میں جو ہے وہ کنفرم کر سکتے ہیں, کاؤنٹ کر سکتے ہیں کہ یہ کس طریقے سے ہے. تو خیر جناب اس میں اب کیا ہوتا ہے آگے کہ اور اسے یہ اختیار دیا گیا کہ مقدسوں سے لڑے, یعنی مقدس لوگ جنہوں نے خدا یسوع مسیح کو قبول کر لیا ہے, جو خدا یسوع مسیح کے خون سے دھل گئے ہیں, اس کو اختیار دیا گیا کہ یہ مقدسوں سے لڑے اور ان پر غالب آئے. یعنی یہاں تک بھی اختیار دے دیا گیا کہ یہ ان پر غالب بھی آئے, ان کو جو ہے تنگ کرے, ان سے لڑے اور ان پر غالب بھی آئے. اس لیے جو ہے وہ بہت سارے مقدس لوگ جو ہیں وہ بھی اس چیز کے اندر جو ہے وہ کافی خطرے میں ہیں اس کی وجہ سے. اور اسے ہر قبیلہ اور امت اور اہل زبان اور قوم پر اختیار دیا گیا. لیکن ظاہر ہے کہ یہ اختیار جو ہے یہ اس کا لمیٹڈ اختیار ہے, یہ نہیں ہے کہ یہ ہمیشہ کا اختیار, اٹس جسٹ فار اونلی 3.5 ایئرس. تو اس پوائنٹ آف ویو سے اگر آپ دیکھیں تو لکھا ہے کہ اور زمین کے وہ سب رہنے والے جن کے نام اس برہ کی کتاب حیات میں لکھے نہیں گئے جو بنائے عالم کے وقت سے ذبح ہوا ہے اس حیوان کی پرستش کریں گے. اس میں صرف وہ لوگ جو ہیں وہ اس کی پرستش نہیں کریں گے جن کے نام برہ کی کتاب حیات میں لکھے گئے ہیں. جن کے نہیں لکھے گئے وہ سب اس حیوان کی پرستش کریں گے, ٹھیک ہے جی. اٹ مینس کہ ساری دنیا کے نام بھی جو ہیں وہ برہ کی کتاب حیات میں نہیں لکھے گئے. برہ کی کتاب حیات میں جو ہے نام انہی لوگوں کے لکھے ہوئے ہیں جن کے بارے میں جو ہے جو ہے وہ ایک طریقے سے خدا کی کہہ لیں کہ خواہش ہے کہ یہ جو لوگ ہیں یہ خدا کے کیونکہ وہ حکموں کو ماننے والے ہیں, ٹھیک ہے, اور خدا جانتا ہے پہلے سے ہی کہ کون کون اس کے حکم پر عمل کرے گا اور کون نہیں کرے گا. لیکن چوائس, جیسے ہمیشہ میں کہتا ہوں کہ چوائس ہر انسان کو دی گئی ہے کہ وہ حکموں پر عمل کرے یا نہ کرے. یہ الگ بات ہے کہ خدا کو پہلے سے اس چیز کا پتہ ہے کہ کون حکم پر عمل کرے گا اور کون نہیں کرے گا. جو کرے گا وہ کب تک کرے گا, جو نہیں کرے گا وہ کب تک نہیں کرے گا, کب وہ کرنا شروع کر دے گا حکم پر عمل جو کبھی نہیں کیا جس نے عمل, اور کب وہ کرنا چھوڑ دے گا جو ہمیشہ سے عمل کرتا رہا ہے. تو یہ ایک خدا کا اپنا جو ہے پری
آپ कह लें फोर नॉलेज है, जिसको हम प्री साइंस भी कहते हैं। तो खुदा इस चीज़ के बारे में जानता है बेहतर। लेकिन यहाँ पर हम देखते हैं कि ये वो लोग हैं जिनके नाम जो है बर्रा की किताब हयात में लिखे नहीं गए, और ये लोग जो हैं उस हैवान की परस्तिश करेंगे। मीन्स के जो लोग आज ऐसे हैवानों की परस्तिश करते हैं, उनके नाम फिर मैं समझता हूँ कि बर्रा की किताब हयात में लिखे ही नहीं गए हुए, और जो है वो फिर उनका एंड जो है वो इसके साथ ही होगा जो इसका एंड होने वाला है। तो खैर ये ज़हन में रखें कि इसको जो है वो हर कबीला और उम्मत और अहले ज़बान और कौम पर इख्तियार दिया गया। ये इससे देख लें कि कोई भी, जब हर कबीला की बात हो रही है, हर उम्मत की बात हो रही है, हर अहले ज़बान और हर कौम की बात हो रही है, तो कोई भी इससे जो है वो बचने वाला नहीं है। ये आजमाइश या ये टेस्ट जो है ये पूरी दुनिया पर आने वाला है। ठीक है, तो इसके बाद जब आप आगे जाके देखते हैं तो 9वीं आयत में लिखा है कि जिसके कान हो वो सुने, जिसको कैद होने वाली है वो कैद में पड़ेगा, जो कोई तलवार से कत्ल करेगा वो जरूर तलवार से कत्ल किया जाएगा। लिहाजा इस चीज़ से जो है वो इज्तनाब करे, जो तलवार से कत्ल करेगा वो तलवार से कत्ल किया जाएगा। और ये खुदा यीशु मसीह ने भी बात जो थी, आपको याद होगा कि गतसमनी बाग में जो है ये बात पतरस रसूल से कही थी। ठीक है, तो उसके बाद आगे लिखा कि मुकद्दसों के सब्र और ईमान का यही मौका है, क्योंकि मुकद्दसों के साथ वो लड़ रहा है, मुकद्दसों पर गालिब भी आ रहा है, और यही उनके जो है वो सब्र और ईमान का मौका है। क्योंकि अब जो है वो पावर उसके पास डबल है। उसको एक तो उसका अपना जो है इख्तियार है जो उसके पास है, और एक वो इख्तियार है जो उसको दे दिया गया है। यानी कि एक इख्तियार वो जो उसको इब्लीस ने दिया है, और दूसरा इख्तियार वो जो उसको सेपरेटली दे दिया गया है। तो इस एतबार से ये देख लें कि ये किसकी पावर कितनी ज़्यादा हो सकती है। और आगे जाके जब हम 17 चैप्टर जो है रेवलेशन का उसको पढ़ते हैं, तो वहाँ पर हम देखते हैं उसकी 7वीं आयत। तो उसमें लिखा हुआ है, 7वीं आयत से अगर हम पढ़ें तो लिखा कि मैं इस औरत और उस हैवान का जिस पर वो सवार है और जिसके 7 सर और 10 सींग हैं, यानी वही चीज़ आ गई जिसके 7 सर और 10 सींग हैं, ये वही हैवान है जिसकी जो है वो हमने भी देखी तेंदुआ और बब्बर और ये सब चीज़ें मिक्स करके ये बना हुआ है। तो लिखा है कि जो जिसके 7 सर और 10 सींग हैं, मैं मतलब तुझे भेद बताता हूँ। ठीक है, उसके बारे में जो है तुझे भेद जो है उस जो है पीछे जो उसके है वो बताता हूँ। ये जो तूने हैवान देखा है पहले तो था, यानी इन द बिगिनिंग ये था। ठीक है, फिर क्या हुआ, मगर अब नहीं है। ठीक है, अब जो है इस वक्त अगर हम कहें तो नहीं है, क्योंकि कहाँ है ये, इसको जो है वो पताल में गड़े की तह में उतार दिया गया हुआ है। और आगे लिखा है कि और आइंदा क्या होगा, इन फ्यूचर अथाह गढ़े से निकलकर ये हैवान जो है अथाह गढ़े से निकलकर हलाकत में पड़ेगा, और जमीन के रहने वाले जिनके नाम बनाए आलम के वक्त से किताब हयात में लिखे नहीं गए, इस हैवान का हाल देख कर के पहले था और अब नहीं और फिर मौजूद हो जाएगा, ताज्जुब करेंगे। ठीक है भाई, हमें तो ताज्जुब करने की जरूरत नहीं होनी चाहिए। जो लोग समझते हैं कि खुदावंद के मुकद्दस लोग हैं, खुदावंद के खून खरीदे लोग हैं, उनके लिए ताज्जुब किस चीज़ का है? उनको तो खुदा ने अपने कलाम में ये चीज़ पहले बता दी है, और इसीलिए इस वक्त हम बैठ के इस चीज़ को जो है वो स्टडी कर रहे हैं। मैं समझता हूँ खुदा हमारे ऊपर अपनी रहमत और शफकत और मेहरबानी और फजल कायम रखे कि हम उसके, अगर वाकई ही हम इस चीज़ में आते हैं, हम उस कैटेगरी में आते हैं, और वाकई अगर हमारे नाम जो हैं वो बर्रा की किताब हयात में लिखे गए हैं, तो हम अपनी वर्दी से, अपनी बेवकूफ़ियों से अपना नाम कटवा ना लें, और ना ही इन बातों से हम हैरान हों, ताजुब करेंगे, वो यार ये क्या चीज़ है भाई, ये तो पहले था नहीं, अब जो है अब नहीं, पहले था अब नहीं है और फिर आ जाएगा, और ये तो बड़ी बात है, बड़ी ज़बरदस्त कोई चीज़ है ये। मतलब हमें इन चीज़ों से ताज्जुब करने की, इन चीज़ों पर जो है वो ज़रूरत नहीं, हमें पहले से ही आगाह कर दिया गया है। ताज्जुब वो लोग करते हैं जो इन चीज़ों को जानते नहीं हैं। ठीक है, हमेशा सरप्राइज वो बंदा जो है होता है किसी बात से जो किसी चीज़ के बारे में सोच नहीं सकता, जिसने किसी की चीज़ के बारे में पहले से गौर नहीं किया होता। लेकिन जिसको पता होता है, फॉर एग्जाम्पल एक मैं मिसाल देता हूँ कि एक बंदे की जेब में जो है वो 100
डॉलर है फॉर एग्जांपल, तो उसको पता है जी $100 मैं मैक्सिमम एक हफ्ता खा सकता हूँ। एक हफ्ते बाद मैंने, अगर मेरे पास पैसे ना और हुए तो $100 मेरा खत्म हो गया तो मैं कंगाल हो जाऊंगा। तो डेफिनेटली वो $100 जब खत्म होगा हफ्ते के बाद, तो वो हैरान नहीं होगा इस बात से कि हो मेरा ये क्या हो गया। उसको पहले से ही उस चीज़ का पता है कि भाई ये जो मेरे पास पैसे हैं ये इस दिन तक चलेंगे। तो इसी तरह जो खुदा के लोग हैं वो इन चीज़ों से हैरान नहीं होते, उन्हें पता है कि ये सब कुछ होना है। लेकिन ऐसी बेशुमार, मैं समझता हूँ कि जमात है लोगों की जो बड़े हैरान होते हो ऐसी बातों पे, क्योंकि आज वो खुदा के कलाम को प्रायोरिटी नहीं ना दे रहे। आज उन्होंने खुदा के कलाम को रद्द किया हुआ है। वो खुदा के कलाम को स्टोरीज समझते हैं। उनके लिए चाहे वो मसीहियों में क्यों नहीं है, चाहे वो मसीही मिशनों में क्यों नहीं है, चाहे वो खुदाम ही क्यों नहीं है, चाहे वो रोज पुलपट से कलाम सुनाते हैं, लेकिन हकीकत में उनका अपना जाती ईमान इन चीज़ों पर नहीं है। क्योंकि सबसे पहली चीज़ किसी भी खादम का अपना जाती ईमान है। दूसरों को ईमान की तलकीन करने से पहले उसे अपने ईमान को देखना है कि मेरे अंदर ईमान है कि नहीं है। ठीक है, अगर मेरे अंदर इतना ईमान नहीं है कि खुदा मुझे मुहैया कर सकता है, मेरी नज़र जो है वो उस चंदे पर है, मेरी नज़र जो है वो उन कह लें कि जनाब हदियों पर है, मेरी नज़र जो है वो उन 2 नंबरियों पर है जिसके ज़रिए मैं जब बैठता हूँ जाके अपनी दुकान पे, तो मैं लोगों को जो है वो बेवकूफ़ बना के उनसे ज़्यादा पैसे ऐंठता हूँ। ठीक है, या मैंने इसको बिजनेस ही बना लिया है, खिदमत को ही मैंने कह दिया जी मैं तो जो है वो बस फुल टाइम आ गया हूँ जी खिदमत में, और एक्चुअल मेरे अंदर ईमान ही नहीं है इस चीज़ का कि मुझे खुदा ने अगर अपॉइंट किया तो खुदा मुझे खिलाएगा भी, खुदा मुझे सिखाएगा भी, खुदा मेरी हिफाजत भी करेगा, और खुदा मुझे जो है वो इक्विप भी करेगा इसको काम को करने के लिए। तो फिर किस किस्म का खादम हो सकता हूँ मैं। तो बहरहाल ज़ाहिर है कि जो लोग खुदा के कलाम को वैल्यू देते हैं वो खुदा के कलाम को पढ़ते हैं, उस पर गौर करते हैं। और ख़ास तौर पर हम जानते हैं कि मुकाशफा की किताब के बारे में तो पहले चैप्टर में ही ये बात जो है वो बयान कर दी गई है। आप जो है वो अगर फर्स्ट वर्स को पढ़े तो आपके सामने जो है वो जो चीज़ आती है, लिखा है कि फर्स्ट चैप्टर की 3rd वर्स में कि इस नबूवत की किताब का पढ़ने वाला और उसके सुनने वाले और जो कुछ इसमें लिखा है उस पर अमल करने वाले मुबारक हैं, क्योंकि वक्त नज़दीक है। तो मुकाशफा को तो हमारे चर्चिज में लोग पढ़ते ही नहीं डरते। बहुत सारे लोग तो मुकाशफा खोलते ही नहीं है, कहते हैं मुकाशफा नहीं खोलना भाई, इससे तो पता नहीं क्या क्या हो जाता है, और चिल्ले हो जाते हैं, और बीमारियां और जुदरूहें आ जाती हैं, कैसे कैसी चीज़ें जो है मशहूर की। अब अगर हम इन चीज़ों को नहीं पढ़ेंगे, हमें पता कैसे चलेगा कि इस वक्त क्या हो रहा है हमारे इर्द गिर्द, हम कैसे प्रिपेयर होंगे। तो ऑब्वियसली जब हमारे सामने वो चीज़ होगी तो हम तो फिर ताज्जुब भी कर सकते हैं। मतलब लोग फिर ताज्जुब करेंगे, वो यार पता नहीं क्या होगा। जिनको पता है उनके लिए कोई जो है वो ताज्जुब की बात नहीं है। तो बहरहाल मैं समझता हूँ कि इसके हवाले से हमने जो बातचीत की है, यहाँ तक जितनी बात कर ली है, अगर इसमें कोई चीज़ जो है वो आपको समझ में नहीं आई तो आप पूछें, क्योंकि मैं समझता हूँ कि इसके हवाले से हमारे पास इनफ ये इन्फॉर्मेशन है। ये तो फिर हम एंड में देखेंगे जब हम इनको स्टडी कर लेंगे कि इन सब का एंड क्या होगा। इतना तो हम जानते हैं कि कलाम जिस चीज़ के बारे में हमें अभी बता रहा है कि 8वीं आयत जो हमने पढ़ी है चैप्टर 17 वर्स 8 कि ये जो तूने हैवान देखा ये पहले तो था मगर अब नहीं है, और आइंदा अथाह से निकलकर हलाकत में पड़ेगा। इट मीन्स कि ये ऑलरेडी डन है कि इसका क्या बनना है। तो खुदावंद आपको बहुत बरकत दे आप सबको, और अपनी सो अमान में रखे। अब आप बता सकते हैं इसको सुनने के बाद कि क्या आपको जो है इसमें चीज़ जो है कोई क्वेश्चन है या जो भी है, अपने कमेंट्स वो आप दे सकते हैं। खुदावंद आपको बरकत दे। आमीन।